सितमगरों ने शिकम की खातिर वतन की चादर को छेद डाला। सितमगरों ने शिकम की खातिर वतन की चादर को छेद डाला कि हम लुटेरों से बच के निकले तो फिर लुटेरों की जद में आए। अजीम है वो कौम जो अपने तारीख को फरामोश नहीं करती, और बावकार हैं वो लोग जो अपने माजी से सबक सीखते हैं और मुस्तकबिल को तामीर करते हैं। 14 अगस्त 1947 महज एक दिन या तारीख नहीं है, बल्कि ये एक सोच है, एक नजरिया है और लाखों कुर्बानियों का एक समंदर है। 1947 को कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की क़यादत में बरे सगीर के लाखों लोगों ने, इलामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने जो एक ख्वाब देखा था एक आज़ाद इस्लामी फलाही रियासत का, उसकी तकमील के लिए जो जिद्दोजहद की गई थी, बिलाखिर ये उस जिद्दोजहद के बाद दुनिया के नक्शे पर पाकिस्तान का वजूद बनाने में कामयाब हुए थे। 14 अगस्त 1947 का जो सूरज तलू हुआ था वो एक तरफ आज़ादी का पैगाम लेकर आया था, अमन और खुशहाली का पैगाम लेकर आया था, लेकिन दूसरी जानिब पाकिस्तान को दरपेश मसाइल और जो चैलेंजेस थे उनका भी सामना करना था। और उस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज उन लाखों मुहाजिरीन की आबादकारी का था जो अपनी प्यारों को अपनी जान माल इज़्ज़तों की कुर्बानियाँ देकर जो जुल्म और बर्बरियत की दास्तान को अबूर करके जो पाकिस्तान पहुँचे थे, उनकी आबादकारी के हवाले से सबसे अहम मसला पाकिस्तान को दरपेश था। और उस वक्त जो वसाइल हैं उनकी एक गैर मुनसिफाना तकसीम की जाती थी और मुआशी बदहाली संगीन नवैयत इख्तियार कर चुकी थी। और उस वक्त जो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना है उनकी जो एक बेवक्त वफात सामने आई, और फिर जो कानून साजी है, जो आईने पाकिस्तान था उसको बनाने में जो ताख़ीर की गई, ये वो तमाम हालात वाक़यात थे, ये वो तमाम मसाइल थे जिनका सामना उन तमाम लोगों ने किया जो उस वक्त हिजरत करके यहाँ पर पहुँचे। और जो पाकिस्तान की कौम थी उसने सिफर से शुरुआत की थी और बिल आखिर वो अपना एक आज़ाद फलाही रियासत का जो उनका एक ख्वाब था वो तकमील तक पहुँचा। अगर हम 1947 के बाद के हालात का जायज़ा लें तो 50 और 60 की दहाई के दरमियान ये जो हिस्सा था, इस वक्त पाकिस्तान अपनी सनती पेशरफ्त काफ़ी हद तक कर चुका था और एक एशिया का एक सनती मुल्क होने की हैसियत से वो उभर कर सामने आ रहा था। फिर 1971 का जो एक सानिया सामने आया, जो हमारी पाकिस्तान की तारीख का एक स्याह तरीन दौर साबित हुआ, जिसमें हमारा एक बाजू जिसे मशरकी पाकिस्तान कहा जाता है वो हमसे अलहदा कर दिया गया। और उसने हमें सबसे बड़ा एक सबक दिया कि कौमी यकजहती, इंसाफ और सियासी बसीरत अगर ना हो तो मुल्क नहीं चलाया जा सकता। 28 मई 1998 को आलमी दबाव के बावजूद पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए और उसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम दुनिया का पहला जबकि दुनिया का 7वां ऐसा मुल्क बना जो एटमी कुव्वत रखता था। 1947 से लेकर अब तक के ये जितने हालात थे और ये 78 साला जो दास्तान है, ये इतनी सादा नहीं है, ये इंतहाई पेचीदगियों से भरी पड़ी है। और पाकिस्तान की जो शुरू से जो जिन मसाइल का उसको सामना रहा है उसमें सबसे ज़्यादा जो अहम है वो सियासी अदम इस्तेहकाम है, जिसको हम आज भी बर्दाश्त कर रहे हैं। इसके अलावा जो मुआशी संगीन सूरत हाल है वो भी आज हम देख रहे हैं। हमने पाकिस्तान के लिए जो हुकूमतें इस दौर के अंदरों में बनी और जितनी दफ़ा मार्शल का नफाज इस मुल्क के अंदर किया गया, और फिर जो एक मुल्क जो शुरुआत में एक सनती दर्जा रखता था, ज़राअत के शोबे के अंदर अपना किरदार अदा करता था, वो अचानक से उसकी ना सिर्फ सनतों को टारगेट किया गया, उसके ज़राअत के शोबे को बर्बाद किया गया। और फिर जो जदीद दौर के तकाज़े थे उनसे जो एक हम आहंगी ज़रूरी थी इस मुल्क की, उसको उससे किनारा इख्तियार किया गया। और जो तलीमी सूरत हाल थी जो किसी ताकतवर मुल्क के लिए आगे बढ़ने के लिए सबसे ज़्यादा अहमियत रखती है, जो नौजवान नस्ल होती है वो किसी भी मुल्क की कामयाबी के लिए एक रीढ़ की हड्डी का किरदार अदा करती है। लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि हम पाकिस्तान के अंदर जो एक तलीमी निज़ाम के अंदर एक जिद्दत के जो मराहल थे उनको भी तय नहीं कर पाए और हम पस्ती की जानिब हमें वापस धकेला जाता रहा। और ये एक जो सियासी अखाड़ पछाड़ थी और फिर एक आमराना रवैया जो इस पाकिस्तान की जड़ों के अंदर पेवस्त कर दिया गया, जिन लोगों की ये जिम्मेदारियां थीं कि उन्होंने जो पाकिस्तान के कोने कोने की हिफाजत करनी है, जब वो पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के अंदर दखल अंदाजी करना शुरू हो गए तो फिर उसके जो नताइज हैं वो आहिस्ता आहिस्ता करके हमारे सामने आना शुरू हुए। और आज पाकिस्तान 2026 के अंदर जिस नहज पे खड़ा है, जिस मुआशी अदम इस्तेहकाम का शिकार है, जिस सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार है, वो यकीनन हमारे लिए बड़े अफसोस का बायस बनते हैं। और इस वक्त जो 14 अगस्त है जो सेलिब्रेट की जाएगी और जिस तरीके के साथ सेलिब्रेट की जाएगी, हुकूमती सतह के ऊपर ऐसे प्रोग्राम्स उनको ऑर्गेनाइज किया जाएगा जिसमें बाकायदा म्यूज़िकल कॉन्सर्ट किए जाएंगे, जहाँ पर
باقاعدہ ڈانس کا پروگرام کیا جائے گا، تو یہ کون سا اسلامی جمہوریہ پاکستان تھا جس کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا تھا؟ یہ وہ ہم سر عام اس دن ان تمام قربانیوں کی جو ان لوگوں نے ہجرت کرتے ہوئے دی تھیں، ان کا ہم سر عام مذاق اڑاتے ہوئے ہم نظر آئیں گے، اور ہمارے بچے کو یہ نہیں معلوم ہوگا کہ ہمارے آباء و اجداد نے، ہمارے بزرگان نے کس کس قسم کی قربانیاں دی تھیں اس پاکستان کی تکمیل کے لیے، ایک آزاد اسلامی فلاحی ریاست کا جو انہوں نے خواب دیکھا تھا اس کو تکمیل تک پہنچانے کے لیے جو بنیادی باتیں ہیں ہم آج تک وہ اپنی نسل کو نہیں بتا سکے۔ جبکہ حکومتی سطح پر اگر ہم دیکھیں تو جس طرح اس کو سیلیبریٹ کرنے کی کوششیں کی جائیں گی تو یقیناً یہ ہمارے لیے تکلیف کا باعث بنتی ہیں۔ ایک حدیث مبارکہ ہے جس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ مسلمان ایک جسم کی مانند ہے، اور جسم کا کوئی ایک حصہ اگر تکلیف محسوس کرتا ہے تو سارا جسم اس تکلیف کو محسوس کرتا ہے۔ اور اگر ہم پاکستان کی بات کریں اور پاکستان کے 4 صوبوں کی بات کریں جن میں پنجاب، پختونخوا، صوبہ سندھ اور بلوچستان شامل ہے، اور اس وقت ہم ان تمام صوبوں کے حالات کا جائزہ لیں تو جو سلوک وہاں پر ان لوگوں کے ساتھ، ہمارے پاکستانی بھائیوں کے ساتھ وہاں پر کیا جا رہا ہے وہ انتہائی مایوس کن ہے، ہمارے لیے انتہائی افسوس کا باعث بنتا ہے۔ اور وہاں پر دن بدن کشیدگی کو بڑھایا جاتا ہے، ظلم اور بربریت کو ہوا دی جاتی ہے، اور ان کو پورا من احتجاج کرنے پر بھی ان کو تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے، اور ان کو بلکہ سیدھی گولیاں مار کے ہلاک کر دیا جاتا ہے۔ اس ساری صورتحال کے اندر ہم آزادی کا جشن منائیں گے۔ ہم صوبہ پنجاب کے اندر ان تمام معاملات کو دیکھتے ہوئے کہ ہمارے پاکستان کے صوبوں کے کیا حالات بن چکے ہیں، ہم اس 14 اگست کو سیلیبریٹ کریں گے، حکومتی سطح کے اوپر اس کو سیلیبریٹ کریں گے۔ بہرحال یہ ہمارا پاکستان ہے اور یہ ہمارا ملک ہے، ہمارا یہ ایک دینی فریضہ بھی ہے کہ ہم اس ملک سے محبت کریں اور اپنے طور کے اوپر انفرادی طور پہ بھی اور اجتماعی طور پہ بھی ایک ایسا کردار ادا کریں جو پاکستان کی ترقی کا باعث بنے، پاکستان کے اندر امن، خوشحالی اور معاشی جو ایک عدم استحکام کی جو صورتحال ہے اس کے اندر ایک تسلسل کو ہم قائم کر سکیں، اور پاکستان کو جو ایک اس کا حقیقی معنوں میں جو کردار ہمیں ادا کرنا چاہیے بینگ اے سٹیزن آف پاکستان، ہم وہ اس کردار کو ادا کر سکیں اور پاکستان کو حقیقی معنوں میں ایک آزاد فلاحی اسلامی معاشی جو ریاست ہے وہ بنا سکیں۔ تو ہم دعا گو ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ اس پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اس کو ہر قسم کے اندرونی اور بیرونی خدشات سے محفوظ فرمائے، اور خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو۔ تو اللہ تعالیٰ اس پاکستان کو قیامت کی صبح تک آباد رکھے، اور اس کے جو دشمنان ہیں جو اس کے اندر موجود ہیں یا اس کے باہر جو اس کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو دنیا اور آخرت میں عبرت کا نشان بنائے۔ پاکستان پائندہ باد۔